बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सीरतुन्नबी बाब 74। जब परवाने शम्मा रिसालत पर निसार हुए। ऐसे में किसी सहाबी ने कहा, अब जब कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कत्ल हो चुके हैं तो हम लड़कर क्या करेंगे। इस पर कुछ सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, अगर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं तो क्या तुम अपने नबी के दीन के लिए लड़ोगे ताकि तुम शहीद की हैसियत से अपने खुदा के सामने हाजिर हो। हज़रत साबित बिन वहदा रज़ी अल्लाह अन्हु ने पुकार कर कहा, ए गरोह इंसार, अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहीद हो गए हैं तो अल्लाह ताला तो ज़िंदा है, उसे तो मौत नहीं आ सकती। अपने दीन के लिए लड़ो, अल्लाह ताला फ़तह और कामरानी अता फ़रमाएंगे। ये सुनते ही अंसार के एक गिरोह ने मुशरिकों के इस दस्ते पर हमला कर दिया जिसमें खालिद बिन वलीद, अकरमा बिन अबू जहल, उमर बिन आस और ज़र्रार बिन खत्ताब मौजूद थे और ये चारों ज़बरदस्त जंगजू थे। अंसार के हमले के जवाब में खालिद बिन वलीद ने इन पर जवाबी हमला किया। उस जवाबी हमले में इब्ने वहदा रज़ी अल्लाह अन्हु उनके साथी शहीद हो गए। बदहवासी के आलम में कुछ लोग मदीना की तरफ पलट पड़े थे। उनके रास्ते में उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह अन्हा आ गईं। वो बोली, मुसलमानों, ये क्या तुम पीठ फेर कर जा रहे हो। इस पर वो पलट पड़े और मुशरिकों पर हमला आवर हुए। दूसरी तरफ मुसलमानों के तितर बितर हो जाने की वजह से मुशरिकों के एक गिरोह ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हमला कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस सख्त वक्त में भी साबित कदम रहे और अपनी जगह पर जमे रहे। इस आलम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हो से फरमा रहे थे, ए फ़लाँ मेरी तरफ़ आओ, ए फ़लाँ मेरी तरफ़ आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। हर तरफ से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तीरों की बौछार हो रही थी। इस हालत में इन तीरों से अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत फरमाई। उस नाजुक वक्त में सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हो की एक जमात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिर्द जमा रही। ये जमात मुशरिकों के मुसलसल हमलों को रोक रही थी। खुद को परवानों की तरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान कर रही थी। उनमें हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हा भी थे। वो दुश्मन के वार अपनी ढाल पर रोक रहे थे। वो बहुत अच्छे तीर अंदाज थे। निशाना बहुत पुख्ता था। चुनाचे दुश्मनों पर मुसलसल तीर भी चला रहे थे और कहते जाते थे, मेरी जान आप पर फ़िदा हो जाए, मेरा चेहरा आपके लिए ढाल बन जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी मुसलमान के तरकिश में तीर नज़र आते तो उससे फरमाते, अपना तरकिश अबू तलहा के सामने उलट दो। हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हो ने इस रोज़ इस कदर तीर अंदाज़ी की कि उनके हाथ से 3 कमानें टूट गईं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुश्मन को देखने के लिए सर ऊपर करते तो हज़रत अबू तलहा रज़ी अल्लाह अन्हा पुकार उठते, ए अल्लाह के रसूल, आप अपना सर ऊपर न करें, कहीं कोई तीर आपको न लग जाए। फिर ख़ुद पेंचों के बल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल सामने आ जाते ताकि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महफूज रहें। कोई तीर लगे तो मुझको लगे। इस दौरान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जो कमान थी उसका नाम कोतूम था। कमान का एक सिरा टूट गया था और दस्ते मुबारक में कमान की बलशत भर दौड़ रह गई थी। हज़रत अक्काशा इब्ने महसन रज़ी अल्लाह अन्हा ने कमान की डोरी बांधने के लिए वह हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ले ली, मगर डोरी तो छोटी हो चुकी थी। इस पर उन्होंने अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल, डोरी छोटी हो गई है, इसलिए बंध नहीं सकती। इस पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इसको खींचो, पूरी हो जाएगी। अक्काशा रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं, अल्लाह की कसम, मैंने उस डोरी को खींचा तो वो खींचकर इतनी लंबी हो गई कि वो कमान की दोनों सिरों पर पूरी आ गई। मैंने एक सिरे पर 2-3 बल भी दे दिए और फिर इस पर गिरह लगा दी। इस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आस पास जो सहाबा ये भी
زبردست تیر انداز تھے۔ یہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تیر اٹھا اٹھا کر مجھے دے رہے تھے اور فرماتے جاتے تھے، اے سعد تیر اندازی کرتے جاؤ، تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ وہ فرماتے ہیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ سے مجھے ایک تیر ایسا بھی ملا جس کے سرے پر پھل تیز دھار نوک والا حصہ نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دیکھ لیا کہ تیر کا پھل نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہی تیر چلاؤ۔ اس پر حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے دعا کرتے ہوئے کہا، اے اللہ یہ تیرا تیر ہے، تو اس کو دشمن کے سینے میں پیوست کر دے۔ ساتھ ہی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے، اے اللہ سعد کی دعا قبول فرما، اے اللہ اس کی تیر اندازی کو درست فرما۔ پھر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ کا ترکش خالی ہو گیا، تیر ختم ہو گئے۔ تب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا ترکش ان کے سامنے الٹ دیا۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ پھر تیر چلانے لگے۔ کہا جاتا ہے حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ عنہ مستجاب الدعوت تھے، یعنی ان کی دعا قبول ہوتی تھی۔ ایک بار حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ سے کسی نے پوچھا، آپ کی دعائیں کیوں فوراً قبول ہوتی رہتی ہیں؟ انہوں نے جواب دیا، میں زندگی بھر کوئی لقمہ یہ جانے بغیر منہ تک نہیں لے گیا کہ یہ کہاں سے آیا ہے، مطلب یہ کہ ہمیشہ حلال کھایا ہے۔ اس بارے میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، قسم اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، جب بھی کوئی بندہ حرام لقمہ اپنے پیٹ میں ڈالتا ہے تو 40 دن تک اس کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ اس سلسلے میں ایک حدیث کے الفاظ یہ ہیں، جس کا کمانا حرام ہو، جس کا پینا حرام ہو اور جس کا لباس حرام ہو، اس کی دعائیں کیسے قبول ہو سکتی ہیں؟ اس روز حضرت سعد رضی اللہ عنہ نے 1000 تیر چلائے۔ ہر تیر پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا، تیر اندازی کرو، تم پر میرے ماں باپ قربان ہوں۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ جملہ حضرت سعد کے علاوہ کسی اور کے لیے کہتے ہوئے نہیں سنا کہ میرے ماں باپ تم پر قربان ہوں۔ حضرت سعد رضی اللہ عنہ رشتے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماموں لگتے تھے، اس لیے ان کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی فرمایا کرتے تھے، یہ سعد میرے ماموں ہیں، کوئی مجھے ایسا ماموں تو دکھائے۔ اس روز حضرت سعد رضی اللہ عنہ کے علاوہ حضرت سہیل بن حنیف رضی اللہ عنہ بھی تیر چلائے، جو کہ اس نازک وقت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب رہنے والوں میں شامل تھے۔ حضرت زید بن عاصم رضی اللہ عنہ کی بیوی حضرت ام عمارہ رضی اللہ عنہ اس روز مجاہدوں کو پانی پلا رہی تھیں۔ جب جنگ کا پاسا پلٹا، مسلمانوں کی فتح شکست میں بدلی، تو یہ اس وقت بھی زخمیوں کو پانی پلا رہی تھیں۔